अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मुबश्शिर लुकमान और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक हस्पताल में छापा मारते हैं। साकिब निसार साहब याद करें, शराब की बोतलें बरामद करते हैं, उनकी तस्वीर बनती हैं और फिर इसी मुल्क की सरकारी लेबॉरेटरी उसे शहद करार दे देती है। कमाल नहीं है? पाकिस्तान वो मुल्क है जिसमें इफ्तिखार चौधरी साहब जैसे लोग अपनी नौकरी बचाने के लिए ना सिर्फ पीसीओ पे ओथ लेते हैं, 2 दफ़ा ओथ लेते हैं, बल्कि अपने बेटे के मुकदमे में जज भी खुद बन जाते हैं। फिर जब लोग इतराज़ करते हैं तो अगले दिन वो उससे निकलते हैं और टोन वो सेट कर देते हैं उस केस की। पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ अरबों डॉलर की करप्शन करके बैरून मुल्क मौजूद सबूतों को इसी मुल्क का एम्बेसडर अपनी गाड़ी में डाल के किसी नामालूम जगह पे मुंतकिल कर देता है और फिर उसका सबूत नहीं मिलता। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसकी आला अदलिया पर एक पॉलिटिकल पार्टी के हज़ारों वर्कर्स हमला कर देते हैं और फिर वो पार्टी बगैर किसी सज़ा और जज़ा के दोबारा इक़्तिदार में भी आ जाती है। पाकिस्तान ही वो जगह है जहाँ पे इवन जजेस के ऊपर भी हमले होते हैं, उनके चेम्बर्स में भी हमले होते हैं, लेकिन उस पर हमें नहीं नज़र आया कि क्या हुआ। पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ दिन दहाड़े रियासत की सरपरस्ती में दर्जनों लोगों को भून दिया जाता है, मगर इंसाफ की बजाय दर बदर ठोकरें खाना उनका नसीब बन जाती है। पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ कानून करप्शन पर हरकत में तो आता है, मगर किसी ताकतवर के खिलाफ फैसला को नताइज पर पहुँचने से पहले थक जाता है। और पाकिस्तान ही वो मुल्क है जहाँ डॉन लीग्स जैसी साजिशें तो होती हैं, फिर उन्हें बगैर कानूनी कार्रवाई के माफ़ कर दिया जाता है। और पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ ताकत के नशे में लोग अपने ख़ानदानों को नवाजते हैं, मगर कोई पूछने वाला नहीं है। और पाकिस्तान ही वो मुल्क है जहाँ लोग अरबों डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग करके जायदादें तो बना लेते हैं, मगर वो किसी को जवाबदेह नहीं है। नाजरीन, पाकिस्तान वही मुल्क है जहाँ एक साबिक सदर को उस वक्त सजाए मौत की सज़ा दी जाती है जब वो बिसरे मर्ग में होता है, जबकि इसके साथ देने वाले सियासतदान, दीगर हुक्काम, इवन जजेस का नाम भी नहीं लिया जाता। करप्शन में सज़ा याफ्ता सियासतदान दुनिया की सैर कर रहे होते हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आइन शिकनी का जो मुकदमा दर्ज किया, ये मुकदमा परवेज़ मुशर्रफ पर आर्मी चीफ की हैसियत से 3 नवंबर 2007 को मुल्क का आइन मुअत्तल करके एमरजेंसी लगाने के इक़दाम पर दर्ज किया गया। 2014 में इन पर फ़र्द जुर्म आयद की गई और आज इस मुकदमे का फैसला सुनाते हुए परवेज़ मुशर्रफ को सज़ाए मौत का हुक्म दिया गया। यह पहला मौका है जब पाकिस्तान के किसी फ़ौजी हुक्मरान पर आइन शिकनी के इल्ज़ाम में गद्दारी का मुकदमा चला हो। साबिक आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने जब 1999 में इक़्तिदार संभाला और ख़ुद को मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव करार दिया, तो सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त नज़रिया ज़रूरत के तहत मुशर्रफ को 3 साल का कानूनी कवर दे दिया। और इसके 8 साल बाद यानी 2007 में उन्होंने मुल्क में एक दफ़ा फिर एमरजेंसी नाफिज की और इस साल 3 नवंबर से 15 दिसंबर के मुख्तसर अरसे के लिए आइन मुअत्तल रहा, क्योंकि वो इस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के इरादों को भांप गए थे और उनका रास्ता रोक रहे थे। चीफ जस्टिस समेत मुतादिद जजेस को हिरासत में लिया गया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आला अदालत के 61 जजेस फारिग हो गए। पीटीवी पर एमरजेंसी के अहकामात नशर किए गए, जिसमें इंतहा पसंदों की सरगर्मियों में बढ़ते हुए इजाफे को एमरजेंसी की वजह बताया गया। मुशर्रफ ने 9 साल तक मुल्क पर हुक्मरानी की, ताहम 2008 के इंतखाबात में मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी की जानिब से मुआखज़े के डर से उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। 11 महीने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने इमरजेंसी और अबूरी आइनी हुक्मनामे को गैर आइनी करार दे दिया और अदालत ने मुशर्रफ को अपनी सफाई पेश करने के लिए बुलाया, लेकिन वो लंदन रवाना हो गए। मार्च 2013 में वो खुद साख्ता जलावतनी से लौटे तो सीनियर वकील AK डोगर ने सुप्रीम कोर्ट में सवाल उठाया कि आइन की खिलाफ वर्जी करके मुशर्रफ संगीन गद्दारी के मुर्तकिब हुए हैं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने जनवरी 2013 में कौमी असम्बली में मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत आइन तोड़ने का मुकदमा चलाने का ऐलान किया और साबिक सदर के खिलाफ संगीन गद्दारी का मुकदमा चलाने के लिए खसूसी ट्रिब्यूनल तश्कील दिया गया। नवाज शरीफ हुकूमत ने इनके खिलाफ गद्दारी के 5 इल्ज़ाम आयद किए, जिनमें बतौर आर्मी चीफ एमरजेंसी नाफिज करना और आइन को मुअत्तल करना, अबूरी हुक्मनामा नाफिज करना और नाजायज़ तरीके से आइन में तरामीम करना और आला अदालतों के जजेस का हल्फ का कानून तब्दील करना भी शामिल। 31 मार्च 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने मुशर्रफ को हुक्म दिया कि वो गद्दारी केस में 2 मई को खुसूसी अदालत के रूबरू पेश हों, वरना वो अपने दिफा का हक खो देंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा ने खुसूसी अदालत के लिए अहकामात जारी किए कि परवेज़ मुशर्रफ
اگر مقررہ تاریخ تک اپنا بیان ریکارڈ نہیں کراتے تو غداری کیس کو ان کے بیان کے بغیر ہی آگے بڑھائے گی۔ آج 17 دسمبر کو اس کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا اور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کی سربراہی میں 3 ممبر بینچ نے ایک خصوصی عدالت نے سنگین غداری کیس کا محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے پرویز مشرف کو سزائے موت کا حکم سنا دیا۔ خصوصی عدالت کی جانب سے مختصر فیصلہ جاری کیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ عدالت نے 3 ماہ میں شکایات، ریکارڈ اور دلائل کا مکمل جائزہ لیا۔ پرویز مشرف نے 3 نومبر 2007 کو آئین توڑا ہے اور آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت سزا کے مستحق ہے، اس لیے انہیں سزائے موت سنائی جاتی ہے۔ 3 میں سے 2 ججز نے اکثریتی فیصلہ دیا جبکہ 1 جج نے اختلاف کیا اور خصوصی عدالت سنگین غداری کیس کا تفصیلی فیصلہ 48 گھنٹے کے بعد اب جاری کرے گی۔ عدالت کے مختصر فیصلے میں سابق صدر پرویز مشرف کو اپیل کا حق دیا گیا ہے۔ اگر وہ فیصلے کے بعد ملک میں نہ آئے اور عدالتوں کا سامنا نہ کیا تو وہ یہ حق کھو دیں گے۔ سابق صدر پرویز مشرف نے 12 اکتوبر 1999 میں مارشل لا لگایا تھا لیکن ان کو مارشل لا لگانے پہ سزائے موت نہیں دی گئی بلکہ 3 نومبر 2007 کو ایمرجنسی نافذ کرنے پہ ان کو موت کی سزا سنائی گئی ہے۔ پرویز مشرف نے اعلیٰ عدالت کی انتہا پسندی سے نمٹنے کے لیے ایگزیکٹوز کے برعکس کام کرنے کو بنیاد بنا کے ایمرجنسی نافذ کی تھی اور پاکستان میں اگر تاریخ دیکھی جائے تو ہمیں مولوی تمیز الدین کیس کی مثال ملتی ہے جس میں اس وقت کے سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جسٹس منیر کی سربراہی میں نظر ضرورت کے تحت گورنر جنرل غلام محمد کی جانب سے قومی اسمبلی کو تحلیل کرنے کے فیصلے کی توثیق کی تھی۔ اس کے علاوہ اکتوبر 1958 کی اس کیس کا فیصلہ بھی جسٹس منیر کے ہاتھوں آیا جس میں انہوں نے اسکندر مرزا اور ایوب خان کی جانب سے حکومت کا تختہ الٹنے کے اقدام کو دوبارہ نظریہ ضرورت کے تحت درست قرار دیا، لیکن پرویز مشرف جنہوں نے واقعی انتہا پسندوں کے خلاف ایک لڑائی لڑی، ملک کی بھاگ دوڑ مشکل حالات میں سنبھالی جس میں اس وقت بہت سے لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، خود بہت سے ججز نے بھی پی سی او کے تحت حلف بھی اٹھایا لیکن ان کی باز پرس کسی نے نہیں کی، ان کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں بنا۔ آج سزا مل رہی ہے تو جنرل مشرف کو جس نے ہمیشہ سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ لگایا اور جن کی صحت کے متعلق بھی آپ سب جانتے ہیں کہ وہ کس حال میں ہسپتال میں داخل ہیں اور ان کا ویڈیو پیغام سب پاکستانیوں نے سنا۔ لیکن بہرحال ہماری عدالتیں ایک طرف تو انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ نواز شریف کو علاج کے لیے باہر بھیج رہی ہیں اور دوسری طرف ہسپتال میں داخل پرویز مشرف کو سزائے موت بھی دے رہی ہیں جبکہ انہوں نے کمیشن کے ذریعے اپنے بیان ریکارڈ کروانے کی بھی پیشکش کی۔ سزائے موت کے اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنے کے لیے 30 دن کا وقت مقرر ہے، تاہم اپیل دائر کرنے کے لیے پرویز مشرف کو پاکستان آ کے عدالت کے سامنے پیش ہونا پڑے گا۔ جنرل مشرف اس وقت دبئی کے ہسپتال میں زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ دیکھتے ہیں انہیں انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ کوئی ریلیف ملتا بھی ہے یا نہیں۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان کی لیٹسٹ کنڈیشن جو ہے وہ بہت سیریس ہے اور ان کو دیگر مسائل کے ساتھ اب جو ڈائگنوز ہوا ہے جس کا لیٹسٹ ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے وہ بلڈ کینسر ہے اور جو بڑی ایکیوٹ سٹیج پہ ہے اور ان کی بڑی ہیوی قسم کی کیمیو تھراپی ہو رہی ہے۔ اور آج میں نے جب فون کر کے پتہ کیا تو جنرل مشرف اس وقت چل نہیں سک رہے، ان کو واک نہیں وہ کر سک رہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور اللہ تعالیٰ ان کو آ کر اپنے ڈیفینس کرنے کا اس کا بھی موقع دے اور اللہ تعالیٰ حق اور سچ جو ہے اس کو عوام کے سامنے لے کے آئے، لوگوں کے سامنے لے کے آئے۔ آپ نے بہرحال ابھی تک اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریے گا اور نیچے کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔ کئی سالوں سے کھرا سچ آپ کے لیے لے کے آ رہا ہے انویسٹیگیٹو پروگرامز، ہم نے سینکڑوں سبجیکٹس کے اوپر ہزاروں شوز جو ہیں وہ آپ کے لیے لے کے آئے، لیکن اب بہت سی باتیں ہیں جو ٹیلی ویژن پہ نہیں کی جا سکتی لیکن سوشل میڈیا پہ ہم ضرور کر رہے ہیں اور کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب چینل مبشر لقمان آفیشیل، اس کو اگر آپ فالو کرتے ہیں اور آپ اس پہ بیل آئیکن کو پریس کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں اگر آپ یوٹیوب پہ جا کے، تو آپ انشور کریں گے اس بات کو کہ ہماری جتنی بھی خبریں ہیں، نیوز ہیں، ویوز ہیں، لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں اور وہ باتیں جو آپ کو کہیں نہیں مل رہی وہ آپ کو یہاں پہ ملیں گی انشاءاللہ۔ اسٹے ٹیون ٹو مبشر لقمان آفیشیل یوٹیوب چینل، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیے گا۔